अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं डायरेक्ट लाइन। मैं हूं जवेरिया ज़ैद। नाज़रीन, प्रोग्राम के आगाज़ में आपने सुन लिया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान किस तरह की बातें कर रहे हैं। इसी से आज के टॉपिक का आगाज़ करेंगे और सबसे पहले हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, जिसने 10 मुहर्रम के बाद तहरीक शुरू करने का ऐलान किया है। आवाम के हुकूक की बहाली के नाम से एक नई सियासी और पुरअमन तहरीक शुरू होने जा रही है। पैनल के सामने सवाल ये होगा कि कौन कौन से अनासर इस तहरीक पर असरअंदाज हो सकते हैं, ये तहरीक कितनी कामयाब होगी और आखिर इसे लीड कौन करेगा। सवाल ये भी होगा कि कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की जानिब से कहा गया है कि हमने एक लाही अमल बनाने की कोशिश की है कि खान साहब की रिहाई मुमकिन हो सकेगी। सवाल ये है कि क्या पूरी टीम खान साहब को रिहा कर पाएगी? क्या वाकई तहरीक इंसाफ की क़यादत संजीदा है? इस बारे में पैनल के सामने ये सवाल रखेंगे। आज की दूसरी स्टोरी में बात होगी स्पीकर कौमी असम्बली और चेयरमैन सेनेट की तनख्वाह पर वज़ीर दिफा ने फिर कड़ी तनकीद की है, जिस पे स्पीकर साहब ये कह रहे हैं कि इसका फैसला वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब पे छोड़ता हूँ। वज़ीर आज़म जो फैसला करेंगे हमें मंजूर होगा। तनख्वाहों में इतना इज़ाफ़ा, इसकी क्या नोटिफिकेशन है और अब वज़ीर आज़म के फैसले का जो इंतज़ार किया जा रहा है, क्या वज़ीर आज़म साहब इंसाफ कर पाएंगे? पैनल के राइस पे जानेंगे और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में गज़ा पर इसराइली बर्बरियत की बात होगी। मज़ीद 116 फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं और इस तरह से शोहदा की तादाद 57,000 से तजावुज़ हो चुकी है। 50,000 से ज़ायद बच्चे शहीद और माजूर हो चुके हैं। सवाल ये पूछेंगे कि इसराइल गज़ा से इनखला कर पाएगा या हमास को गज़ा से मुकम्मल तौर पर ख़त्म किया जाएगा। गज़ा जंगबंदी की शराइत और मराहिल क्या हैं, समझने और जानने की कोशिश करेंगे। डिस्कशन का आगाज़ करते हैं। पैनल का तारुफ करा देती हूँ। स्टूडियोज़ में नसीर वाग़ साहब ने हमें ज्वाइन किया है, मोहम्मद आदिल साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं और हामिद अल मशरकी साहब भी आज के डिस्कशन का हिस्सा होंगे। सबसे पहले आगाज़ करते हैं, आदिल साहब बात कर लेते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की और उस तहरीक की जो उन्होंने ऐलान किया है कि 10 मुहर्रम के बाद से हम शुरू करने जा रहे हैं। आपको क्या लगता है, क्या समझते हैं आप, ये तहरीक शुरू होगी? क्या अनासर हैं जो इस पर असरअंदाज होंगे? कितनी कामयाब होगी ये तहरीक और इसके साथ साथ लीड कौन करेगा? हम सवाल किसने लीड करना, कोई लीडरशिप तो है नहीं तहरीक इंसाफ के पास। और अब हवाओं का रुख बिल्कुल ही बदल चुका है। यानी कि हमने देखा था कि 26 नवंबर से पहले तहरीक इंसाफ की जो स्ट्रीट पावर थी वो कुछ और थी। 26 नवंबर के बाद जो है सूरत हाल कतई तौर पर जो है वो बदल चुकी है। और अब ये जो मुहर्रम के बाद जो तहरीक शुरू करने की बात हो रही है, इससे कुछ हासिल नहीं होना, क्योंकि जो दूसरी तरफ है वो अब इतनी मजबूत हो चुकी है, हुकूमत इतनी इस्टेब्लिश हो चुकी है कि उनके लिए ज़रूरी नहीं रहा। देखिए, एक वक्त था जब फरवरी 2024 के इलेक्शन के बाद तहरीक इंसाफ की एक, जिसे कहते हैं कि स्ट्रीट पावर भी और जो पॉपुलैरिटी थी वो उसके ऊपर एक मोहर सब्त हुई थी। ये वो मौका था कि उस वक्त तहरीक इंसाफ चाहती तो अपनी मर्जी के फैसले करवा सकती थी, दबाव डाल सकती थी, प्रेशर बिल्ड कर सकती थी। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता आज वो हालात है कि अब वो चाहेगी भी तो जो है वो सूरत हाल उस तरफ नहीं जाएगी। या हुकूमत भी मजबूत हो चुकी है, इस्टेब्लिशमेंट की जो मकबूलियत का एक तासुर था वो भी ख़त्म हो चुका है। तो इसलिए अब मेरा नहीं ख्याल है आप जितनी मर्जी एहतजाज कर लें। फिर दूसरी चीज़ ये है कि इससे पहले जितने एहतजाज हुए वो KP से लीड होते रहे। अब एक पार्टी के अंदर अपनी राय है कि पूरे मुल्क से एहतजाज किया जाए या पंजाब से लोग निकले। पंजाब से लोग ना पहले निकले थे, ना पंजाब से लोग अब निकलेंगे। हाँ, अगर आप मुख्तलिफ शहरों के अंदर एहतजाज कर भी लेंगे तो बहुत छोटे छोटे एहतजाज होंगे, कहीं होंगे कहीं नहीं होंगे, कहीं ताकत के पीछे जो है तहरीक इंसाफ जो है वो बेबस नजर आएगी। तो मुझे नहीं लगता बिल्कुल भी कि मुहर्रम के बाद तहरीक इंसाफ कोई बड़ा एहतजाज रिकॉर्ड कराने में कामयाब। ठीक है, आपका पॉइंट आ गया वाग़ साहब। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकबूलियत, क्या उसमें इजाफा हुआ है, क्या उसमें कमी हुई है? और दूसरा स्ट्रीट पावर, आपको लगता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर तहरीक का ऐलान करती है और आगाज़ भी हो जाता है तो वो स्ट्रीट पावर जमा कर पाएंगे? क्योंकि इससे पहले भी हम देख रहे थे कि स्ट्रीट पावर के लिए वो मौलाना का साथ चाह रहे थे। अभी जो आपने एक ऑडियो सुनाई उसमें जो बात मुझे ज़्यादा तकलीफ़ दे महसूस हुई है और मुझे अफसोस है तहरीक इंसाफ के इन लोगों पे, जब ये कहते हैं कि ये सारा कुछ और हमारा तन मन धन इमरान खान के लिए है, ये तो बिल्कुल किसी तरह बात ठीक नहीं है। ये तन मन धन पाकिस्तान के लिए होना चाहिए और उसकी अवाम के लिए होना चाहिए। इसके बाद वो कहते हैं कि अवाम के हकूक़ की बहाली की तहरीक। देखें ज़रा प्रायोरिटी देखें, यानी पहले इमरान खान है, बाकी चीज़ें बाद में हैं।
یہ ایک قابل اعتراض بات ہے. میرا خیال ہے ان کو اپنے رویے میں تبدیلی لانی چاہیے, اور اس طرح کے جو بیانات ہیں میرا خیال ہے شاید عام عوام ان کو پسند نہ کرے. اب باقی رہی پاپولرٹی کی بات, اور جو اب وہ تحریک شروع کرنے جا رہے ہیں وہ کس حد تک کامیاب ہوگی, تو سچ تو یہ ہے کہ یہ ساری پاپولرٹی جوتوں اور ڈنڈوں سے دبائی گئی, ختم کی گئی, سپریس کی گئی. لوگ جو ہیں وہ جیلوں میں گل سڑ رہے ہیں. آج بھی 10-15 ہزار جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں وہ جیلوں میں بند ہیں. جب اس طرح کے حالات ملک میں ہوتے ہیں تو تحریک چلانا بہت مشکل ہوتی ہے. دیکھیں دنیا بھر میں تحریک ان ممالک میں چلتی ہے جہاں رول آف لا ہو, جہاں قانون ہو, جہاں کوئی مظاہرہ کرنے پہ گرفتاری نہ ہو. ہاں مظاہرہ پرامن ہونا چاہیے, توڑ پھوڑ نہیں. یہاں تو آپ دفعہ 144 لگا دیں گے فوری طور پر, اور کہ جی اتنے 10 سے زیادہ یا 5 سے زیادہ بندے اکٹھے نہیں ہو سکتے, ان کو فوراً پولیس گرفتار کر کے لے جاتی ہے. تو پھر اس طرح پاپولرٹی چیک نہیں ہو سکتی. یہ پاپولرٹی کا میٹر نہیں ہے. پاپولرٹی کا میٹر یہ ہے کہ آپ لوگوں کو کہیں جی ٹھیک ہے آپ آئیں سڑکوں پہ, کتنے لوگ آتے ہیں ہم دیکھیں ان کو. لیکن یہاں جو نام ابھی دیکھیں, ابھی تحریک شروع ہوگی نا تو گرفتاریاں شروع ہو جائیں گی. جو بیچارے چھوٹے موٹے لیڈر اس وقت پی ٹی آئی کے باہر ہیں فوری طور پر ان کے بہن بھائی ادھر ادھر سب کو پولیس اٹھا کے لے جائے گی. اس طرح جمہوریت میں نہیں ہوتا. کون سے ملک میں آپ تحریک چلانے جا رہے ہیں؟ پی ٹی آئی کی یہ تحریک کسی صورت کامیاب نہیں ہو سکتی. ہاں ٹھیک ہے, وہاں پہ میں مان سکتا ہوں کے پی کے میں اگر کسی حد تک, کیونکہ ان کی وہاں پر مقامی حکومت ہے. ٹھیک ہے, یعنی کے پی سے شاید لوگ نکل بھی آئیں لیکن دوسرے صوبوں سے آپ کو نہیں لگتا کہ لوگ باہر آ سکیں گے یا یہ تحریک کامیاب ہوگی. مشرقی صاحب, علیمہ خان صاحبہ کی بات کریں تو کچھ دن پہلے ہم نے ان کی آڈیو بھی سنوائی. وہ بات کر رہی تھی کہ پارٹی کے اندر کچھ لوگ موجود ہیں اور انہوں نے ایک اسپیسیفک بندے کا نام بھی لیا جو عمران خان کو مائنس کرنا چاہتے ہیں. آج وہ کہہ رہی ہیں کہ حکومت عمران خان کو مائنس کرنا چاہتی ہے. کون آخر عمران خان کو مائنس کرنا چاہتا ہے, اور ہو سکتے ہیں عمران خان مائنس؟ دیکھیں جویریہ, میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو پی ٹی آئی نے کل کانفرنس کی یہ بڑی اہم تھی. ہمیں اس کو ایزی نہیں لینا چاہیے, گورنمنٹ کو اس کو مس کیلکولیٹ نہیں کرنا چاہیے. یہ ایک اس تمام جو پچھلے 3-4 ماہ سے ایک بیانیہ سا بن گیا تھا کہ پی ٹی آئی اندر سے بہت توڑ پھوڑ کا شکار ہو گئی ہے. پی ٹی آئی میں ساری لیڈرشپ میں اختلافات ہیں. انہوں نے جس انداز میں بھی ساروں نے ساتھ بیٹھ کر, علی امین گنڈا پور تھے اس میں, بیرسٹر گوہر تھے, سارے تھے, انہوں نے ایک میسیج دے دیا کہ عمران خان کی کاز تک یا ہم صرف عمران خان کی وجہ سے ہی مقبول ہیں یا عوام میں جا سکتے ہیں. میرا خیال یہ کہ پی ٹی آئی اب دوبارہ سے صف بندی کر رہی ہے, اس کو مس کیلکولیٹ کر رہے ہیں ہم. اگر ہم سمجھیں کہ تحریک بالکل ناکام ہوگی, دیکھیے بالکل اس سے کوئی انکار نہیں کہ 26 نومبر یا اس سے پہلے جتنے بھی احتجاج ہوئے اس میں عادل صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ جی شاید پی ٹی آئی اس سے فائدہ نہیں اٹھا سکی. پی ٹی آئی کو اس انداز میں احتجاج کا موقع بھی نہیں ملا, اس انداز میں احتجاج نہیں کرنے دیا گیا. پنجاب کو آپ بلیم نہیں کر سکتے کہ پی ٹی آئی کا, پنجاب کی لیڈرشپ سب سے زیادہ سختیاں سہ رہی ہے. پی ٹی آئی کی سب سے زیادہ لیڈرشپ جس کو جیل میں ہے وہ پنجاب سے ہے. سو پنجاب سے لوگوں کا نہ نکلنا یا نہ نکل سکنے میں حکومت کا کردار ہے یا حکومت کی وہ زبردستی ہے جس کی وجہ سے پی ٹی آئی پنجاب میں لوگوں کو نہیں نکال سکتی. لیکن گھروں میں لوگوں کی آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ شاید موسٹ پاپولر جماعت پی ٹی آئی ہی ہو. ایک چیز آپ سمجھنی ہوگی وہ یہ کہ جب کوئی تحریک شروع ہوتی ہے تو اس وقت تو حکومت اپنی طاقت لگاتی ہے اور طاقت کے زور پہ اس کو دبا لیتی ہے. لیکن ایک ذرا سی غلطی, ایک ذرا سا چنگاری کچھ بھی کر سکتی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج حکومت بہت مضبوط ہے. حکومت کو اپنی اس مضبوطی کا فائدہ اٹھا کے کچھ لے اور کچھ دو کی پالیسی اپناتے ہوئے میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی سے کوئی کامیاب مذاکرات کرنے چاہیے. ٹھیک ہے, آپ کو لگتا ہے کہ کامیاب مذاکرات ہونے چاہیے دونوں کے درمیان. عادل صاحب, جس طرح سے مشرقی صاحب بات کر رہے ہیں کہ ہمیں مس کیلکولیٹ نہیں کرنا چاہیے, کل کی پریس کانفرنس کی ہم بات کریں تو 3 امپورٹنٹ پوائنٹ تھے جو کہ ڈسکس کیے گئے ہیں. سب سے پہلی بات جو انہوں نے کی کہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ ہم اکٹھے ایک لاہے عمل بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. دوسرا, جو اسیران ہیں ان کی جو انہوں نے خط لکھا ہے کہ حکومت سے مذاکرات کریں اس کو ڈسکس کرنا ہے. عمران خان صاحب کی رہائی پہ بات کرنی ہے. اور تیسرا انہوں نے کہا کہ ریزرو سیٹوں کی بات کی صورتحال کو ہم نے دیکھنا ہے. آپ کو بھی ایسا لگتا ہے کہ ہم مس کیلکولیٹ کر رہے ہیں اس بار جو اسٹریٹجی وہ بنا رہے ہیں, یا اس بار جو اکٹھ انہوں نے دکھایا ہے, یونٹی دکھائی ہے, یہ کچھ تبدیلی لا سکتا ہے؟ نہیں, کوئی مس کیلکولیشن نہیں ہے. جس وقت وہ پیک پہ تھے تو اس وقت بھی وہ کچھ نہیں کر سکے. دیکھیں سیاست میں جو فیصلے ہیں وہ وقت پر ہوں تو ان کا فائدہ ہوتا ہے. اگر آپ وقت نکال کر
कुछ सोचें, कोई फैसला करें, फिर उसके नताइज जो है वो बिल्कुल कतई तौर पर मुख्तलिफ होते हैं। उस वक्त मौका था जब आप एहतजाज कर रहे थे, तो आपको बातचीत के दरवाजे खुले रखने चाहिए थे ताकि आपके लिए स्पेस निकलती, आप अपनी पॉलिटिकल स्पेस जो वो ले सकते हैं। बेशक इमरान खान जेल के अंदर रहते हैं, लेकिन बाकी जो पार्टी के लिए पॉलिटिकल स्पेस उनको मिलनी चाहिए थी, उनको एक्टिविटी अपनी शुरू करने का मौका मिलना चाहिए था, जो एंगेजमेंट्स उनकी कारकुन के साथ है वो होनी चाहिए थी। लेकिन तहरीक इंसाफ ने हर जगह पर चीज़ों को जो है वो ऐसे ही छोड़ दिया। अब आप ये देखें कि अगर कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी देख लें कि अगर एक तरफ आप बातचीत की बात कर रहे हैं और दूसरी तरफ अली अमीन गंडापुर जो है वो इश्तियाल दिलाने की कोशिश की, जिसकी वजह से लगता है ऐसे था कि उन्होंने पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस हाईजैक कर ली है। तो आप अगर कोई फैसला आप कर सकते हैं, पार्टी मिलके कोई कर सकती है तो उनको करना चाहिए। अगर बातचीत अभी भी शुरू हो सकती है तो करनी चाहिए। अब देखें, प्राइम मिनिस्टर जो है वो पार्लियामेंट के फोरम पे आपको ऑफर कर चुके हैं, उसके बाद से अब तक कितनी की जो है एफर्ट हमें तहरीक इंसाफ की तरफ से नजर आई है कि उन्होंने इसको सीरियस लिया हो, बातचीत के लिए बैठे हों। देख, जब तक आप बैठेंगे नहीं, जब तक आप अपने ख्यालात, अपनी रिजर्वेशन का जो है वो तबादला ख्याल नहीं करेंगे, उस वक्त तक बहुत मुश्किल है। उस वक्त हालात कुछ और थे, अब हालात बहुत मुख्तलिफ है। अब हुकूमत के दिमाग के ऊपर जिसे कहते हैं ना कि वो ताकत का खुमार चढ़ना शुरू हो गया है। जी। और एस्टेब्लिशमेंट का तो फिर आपको पता ही है कि उनके पास इख्तियार अच्छा, हो ना हो, हुकूमत पे ताकत का खुमार अब है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमेशा से हमें किसी ना किसी खुमार में नजर आती है। वाक़ई साहब, राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो हमेशा की तरह एस्टेब्लिशमेंट का सहारा तलाश करती है। पहले भी उन्होंने उनका सहारा लिया, अब भी तलाश करी है, जो कि मिलता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। लेकिन ये सहारा तो हर कोई तलाश करता है, और जिसको ये सहारा मिलता है उसी की जय जयकार होती है। राना साहब, वैसे मैं हैरान हूँ कि कोई ऐसी हुकूमत मुझे बता दें कि आप कैसे आए, इवन पीटीआई कैसे आई, उससे पिछले कैसे आते रहे। भाई क्या बातें कर रहे हैं, सब एस्टेब्लिशमेंट की गोद में बैठते हैं और उन्हीं के बूटों में अपने पांव डाल के चलते हैं तो कामयाबी मिलती है। अब तो पाकिस्तान का ये वतीरा बन चुका है और हमें ही नहीं पूरी दुनिया को पता चल चुका है। ट्रंप को भी इस बात का पता चल चुका है कि असल कुव्वत जो है वो सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट के पास है। शायद वो लोग ये समझते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट जो है वो पाकिस्तान की बहुत ही ज़्यादा लॉयल है, यानी वो अपने मुल्क को हकीकत में बचाना चाहती है। शायद हुक्मरान जो हैं और सियासतदान जो हैं वो मुल्क के साथ शायद लॉयल नहीं है। ये मुमकिन है ये एस्टेब्लिशमेंट के ज़हन में भी ये बातें आ रही हों कि अगर हमने सारा कुछ जो है वो सियासतदानों के हाथ में दे दिया तो मुल्क का नुकसान ना हो जाए। अच्छा, बाकी रही, अब देखें, हम उनकी पीटीआई की तहरीक की बात कर रहे हैं जी। ये तहरीक सिर्फ उस सूरत में ही कामयाब हो सकती है जब ये पूरे मुल्क के लेवल पर हो। अब अगर अकेले केपीके में हो तो उसका कोई फायदा नहीं है। पंजाब में तो किसी ने करने नहीं देना, सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, बलूचिस्तान में वो कैसे करेंगे? भाई ये नामुमकिन बातें हैं। पीटीआई जो मर्जी कर ले, हुकूमत ने और एस्टेब्लिशमेंट ने ये फैसला कर रखा है कि उनकी कोई तहरीक, कोई मुजाहरा, कुछ भी। चलिए वाक़ई साहब, एक तरफ फैसला जो किया गया है, लेकिन दूसरी तरफ क्या पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक पेज पे है? क्योंकि पहले भी हमने देखा है कि तहरीकें कामयाब इसीलिए नहीं होती क्योंकि धड़ेबंदी होती है। इस दफा तो है, मुझे अच्छा। मुख्तसर बयान दे लेने दे। इस वक्त तो है, जो कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसने ये साबित कर दिया कि जो लोग कह रहे थे कि पीटीआई में बड़ी दरारें पड़ चुकी हैं, लोग इकट्ठे नहीं बैठते, कल सब इकट्ठे बैठे। देखिए, जो गंडापुर कल कहता रहा है ना, ये सियासत में ऐसा ही होता है। एक तरफ मुज़ाकरात कर रहे होते हैं, दूसरी तरफ ये लोग धमकियां दे रहे होते हैं, वो चाहे पीटीआई के हों, चाहे नून लीग के हों, चाहे पीपल्स पार्टी को। पाकिस्तान की सियासत का ये वतीरा है और यहाँ हमेशा से यही तरीका जारी रहा है। मशरकी साहब, मौलाना फजल रहमान साहब की अगर हम बात करें तो इस तरह की सिचुएशन को वो हमेशा कैश करते हैं और बड़ी उनकी इम्पोर्टेंस बन जाती है। इस दफ़ा आप उनका कोई रोल देख रहे हैं, झुकाव देख रहे हैं किसी तरफ? देखिए, मौलाना साहब ने कोशिश की कि किसी अंदाज में पीटीआई के साथ कोई ऐसी तहरीक में हिस्सा बने जिसकी लीड इनको मिल जाए, जिसके लीडर ये बने। वो पीटीआई को काबिल कबूल नहीं था। उस वजह से मेरा ख्याल ये है कि मौलाना साहब अब पीटीआई के साथ तो नहीं मिलेंगे और उनको जो मखसूस नशिस्तें बंदर बांट में मिल गई हैं मुफ्ते की, उसका शायद उनको एडवांटेज यही मिले कि कल को अगर कोई गंडापुर साहब के खिलाफ तहरीक आए या कुछ आए तो शायद उस अंदाज में ये गंडापुर साहब के खिलाफ तो खड़े हों। मैं नहीं
نہیں ان کو پی ٹی آئی کے ساتھ تحریک میں شامل ہوتے دیکھ رہا. ایک چیز آپ کو اور بتاتا چلوں وہ یہ کہ ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ گنڈاپور صاحب جو کام کرتے ہیں نا وہ انگریزی میں ایک محاورہ ہوتا ہے گڈ کاپ اور بیڈ کاپ, یعنی چار بندے جو ہے وہ پیار محبت سے بات کر رہے ہیں تو ایک ڈرا دھمکا کے بات کر رہا ہے. یہ ایک سیاست کا حصہ ہے, اٹ از پارٹ آف پالیٹکس. لیکن اسٹیبلشمنٹ کو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی بھی حالت میں اس کو ایزی نہیں لینا چاہیے, حکومت کو ایزی نہیں لینا چاہیے. اور میں یہ مانتا ہوں کہ پی ٹی آئی نے بہت مواقع ضائع کیے, اچھے مواقع تھے, مذاکرات کامیاب ہو سکتے تھے, لیکن اگر اب اگر کایا پلٹ گئی یا ٹیبل ٹرن ہو گئی تو اگر وہی غلطی حکومت کرے گی تو ملک میں جمہوریت کا کیا بنے گا, ملک کے عوام کا کیا بنے گا, ملک کے اندر جو حالات, جو معیشت کو بہتر کرنے کی باتیں ہیں وہ کہاں جائیں گی. دیکھیے ملک کا سوچنے کے لیے میرا خیال یہ کہ آج سے آئیڈیل ٹائم کوئی نہیں ہے کہ تمام تھوڑا تھوڑا اپنا کمپرومائز کریں, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ کامیاب مذاکرات ہو سکتے ہیں. عمران خان صاحب کو منوایا جا سکتا ہے کہ اگلے 2-3 سال حکومت کو کام کرنے دیں, ان کو اپنی پولیٹیکل پارٹی کو دوبارہ سے مذاکرات تو تب بھی ہوتے ہیں نا جب گیو اینڈ ٹیک کا آپشن ہو, لیکن ابھی تو ہمیں پوری کی پوری جو بال ہے وہ حکومت کی کورٹ میں نظر آ رہی ہے. عادل صاحب, کے پی میں تحریک عدم اعتماد کی بھی بازگشت سنائی دے رہی ہے, کیا کے پی میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت خطرے میں رہے؟ دیکھیں جو فرق ہے اس میں یقینی طور پر کوئی 30 سے 35 سیٹوں کا فرق رہ گیا ہے اپوزیشن اور حکومت میں. لیکن ہم ماضی میں بھی نظر ڈالیں نا, 2013 کے الیکشن کے اندر جو ہے وہ مسلم لیگ نون مرکز میں حکومت میں تھی, وہ اس وقت بھی کے پی میں حکومت بنا سکتی تھی فضل الرحمان کے ساتھ مل کر, لیکن انہوں نے اس وقت بھی ان کے مینڈیٹ کا خیال رکھا تھا اور ان کی حکومت بننے کا موقع دیا تھا. تو ابھی بھی میرا خیال ہے کہ اگر تحریک انصاف کا مینڈیٹ وہاں پر ان کے پاس ہے تو ان کو حکومت جو ہے وہ کرنی چاہیے. وہ جو اوچھے ہتھکنڈے ہوتے ہیں, وہ جو جسے کہتے ہیں کہ وہ خرید و فروخت کے بعد اگر آپ اس قسم کی حکومت وہاں پہ بنائیں گے تو انسٹیبل صورتحال تو پہلے ہی ہے, بدامنی کا شکار ہے صبح, وہاں پر جو ہے امن و امان کی صورتحال انتہائی جو ہے وہ خراب ہے. اس طرح کی جو حرکتیں ہیں, اس طرح سے اگر آپ حکومت تبدیل کریں گے تو اس کے بعد یقینی طور پر حالات وہاں پر مزید خراب ہوں گے. تو میرا تو خیال ہے کہ حکومت اس قسم کی حماقت سے جو ہے وہ گریز کرے گی, اور اگر اس طرح کی حماقت کرے گی تو پھر اس کے نقصان اپنے ہیں. ایک تو پولیٹیکل پریشر جو ہے وہاں سے بلٹ ہوگا, اور پھر جو دوسرا وہاں پر جو صورتحال ہے اس میں بھی جو ہے وہ مزید خرابی جو ہے پیدا ہو سکتی ہے. کنسنسس ٹھیک ہے. واقع صاحب یہی سوال آپ کی جانب لانا چاہوں گی, کیا خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آپ کو کچھ خطرے میں ڈگمگاتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ اور خاص طور پہ اگر ہم علی امین گنڈاپور صاحب کے کردار کی بات کریں, ان کی لیگیسی کی بات کریں, انہوں نے کیا چھوڑی ہے, کیا کام وہ کے پی میں کر رہے ہیں, تو اس حوالے سے بھی روشنی ڈالیے. ایک بات تو بالکل واضح ہے کہ وہاں پہ حکومت تبدیل کرنا اتنا آسان نہیں ہے, لیکن جس ملک میں ہم بیٹھے ہیں, جس ملک کی سیاست ہم نے دیکھی ہوئی ہے, یہاں کچھ بھی ممکن ہے. لوگوں کو اراکین اسمبلی کے ساتھ سودے بازیاں کرنا, خریدنا اور ووٹ آف نو کانفیڈنس کرنا, ویسے تو یہ جمہوریت کا حصہ تو ضرور ہے, لیکن پاکستان کی سیاست کا یہ حصہ بھی ہے. لیکن میرا نہیں خیال کہ یہ جمہوریت کی خوبصورت شکل ہے کہ آپ ایک چلتی ہوئی حکومت یا ایک میجورٹی کو منورٹی میں بدلیں. عادل صاحب نے بالکل صحیح کہا کہ یہ ہونا تو نہیں چاہیے, اور یہ کوئی اچھا جسچر بھی نہیں ہوگا. اس کے علاوہ جو کچھ ممکن تھا وہ کے پی کے میں علی امین گنڈاپور صاحب کر رہے ہیں, جو ان سے ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, ہاسپٹل بنا رہے ہیں, باقی عوام کے لیے جو کچھ بھی ہے. لیکن اب پرابلم یہ ہے کہ پاکستان کے جتنے وسائل ہیں, چونکہ عوام اور یہاں کی جو تعداد ہے نا, ہماری جو آبادی ہے وہ ایک بم کی طرح بڑھ رہی ہے, اور وہ کسی صورت کنٹرول نہیں ہو رہی. تو کیا کرے گی کوئی بھی گورنمنٹ؟ آپ پنجاب میں دیکھ لیں کیا ہے, سندھ میں کیا ہے, کے پی کے میں کیا ہے, بلوچستان میں کیا ہے, ہر جگہ پہ حالات بہت خراب ہیں. ٹھیک ہے, آپ کا پوائنٹ آ گیا. مشفق صاحب, آپ سے یہ سوال میں پوچھنا چاہوں گی کہ تحریک انصاف کی جو قیادت ہے, جو یہ بات کر رہی ہے کہ ہمارا تن من دھن بانی پی ٹی آئی پہ قربان, بانی پی ٹی آئی کو رہا کرنے کے لیے سیریس ایفرٹس کرتا ہوا آپ کو کوئی نظر آ رہا ہے؟ کیونکہ شرجیل انعام میمن صاحب کہہ رہے ہیں کہ انہی کی وجہ سے بانی جو ہیں وہ جیل میں ہیں, اور یہ سنجیدہ نہیں ہے انہیں نکلوانے میں.
میرا خیال یہ ہے کہ اب وقت بڑی تیزی سے گزر رہا ہے پی ٹی آئی کے ہاتھوں سے. ان کی لیڈرشپ جو باہر ہے اس کو بھی اندازہ ہے کہ اگر خان صاحب کے لیے کوئی سیریس ایفرٹ نہ کی گئی اور تحریک نہ چلائی گئی تو وہ جو پارٹی اگر دیوار سے لگی ہوئی ہے تو ان سب کا نقصان ہے. میرا خیال یہ ہے کہ خان صاحب کے لیے تحریک چلانا خان صاحب سے زیادہ اب پی ٹی آئی اور یہ جو باہر قیادت کھڑی ہے اس کے لیے ضروری ہے اپنا آپ بچانے کے لیے, وہ کریڈیبلٹی بحال کرنے کے لیے جو ان کے ورکرز کے آگے وہ کھو چکے ہیں. وہی ورکر بھی سمجھتا ہے کہ شاید جو قیادت باہر ہے یا ایم این ایز ایم پی ایز ہیں وہ اپنے انجوائے کر رہے ہیں, اپنے جناب وہ کیا کہتے ہیں لگژری انجوائے کر رہے ہیں. سو اس حوالے سے میرا خیال یہ ہے کہ پی ٹی آئی کا ورکر جو ہے اس کا دباؤ ہے, اس لیے تحریک چلانا ضروری ہے. خان صاحب سے زیادہ خود ان کے موجودہ پی ٹی آئی کی قیادت کے لیے خان صاحب کے لیے تحریک چلانا ضروری ہے. اور ایک چھوٹی سی بات کہوں گا, میں نہیں سمجھتا کہ کسی بھی حالت میں کے پی کے کی گورنمنٹ کو گرانا چاہیے. پاکستان کے اندر یہ بہت غلط مثالیں قائم ہوئی ہیں اور دیکھیں جہاں پر اتنی بڑی میجورٹی کے ساتھ آئی ہوئی حکومت ہے اس کو گرانے کا بعد آپ پھر کے پی کے اندر حالات جو ہے وہ مزید بدامنی کی طرف. ٹھیک ہے, آپ کو لگتا ہے کہ اگر ایسا ہوتا ہے تو حالات مزید بدتر ہوں گے اور پاکستان تحریک انصاف کی کریڈیبلٹی اگر بحال کرنا چاہتی ہے پارٹی تو اس کے لیے بانی پی ٹی آئی کا باہر آنا اور ان کی رہائی بہت زیادہ ضروری ہے. دیکھنا یہ ہے کہ اب کیا اسٹریٹجی یہ پارٹی اپناتی ہے. ناظرین, ہمیں بریک پہ جانا ہے, بریک سے واپس آئیں گے تو تنخواہوں کے حوالے سے جو کنٹروورسیز بن رہی ہیں ان پہ بات کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ایک طرف عوام ہیں جو کہ شکوہ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ حکومت کی طرف سے انہیں کوئی ریلیف نہیں مل رہا, مہنگائی ہر روز بڑھتی جا رہی ہے اور اشیاء خورونوش کی جو پرائسز ہیں وہ بھی بڑھتی جا رہی ہیں, لیکن ان کی جو تنخواہیں ہیں وہ وہیں کی وہیں ہیں. تو دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسپیکر قومی اسمبلی اور چیئرمین سینٹ کی تنخواہوں میں اتنا زیادہ اضافہ کیا گیا, 2 لاکھ سے 21.5 لاکھ اضافہ ہوا, جس پہ وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ یہ مالی فحاشی ہے, جس پہ اب اسپیکر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا فیصلہ ہم وزیر اعظم کے سپورٹ کرتے ہیں, وزیر اعظم جو فیصلہ کریں گے ہم وہ مان لیں گے. عادل صاحب, وزیر اعظم تک یہ شکایت پہلے بھی پہنچی تھی, وزیر اعظم صاحب نے اس کا نوٹس بھی لیا تھا, خواجہ آصف صاحب نے بھی تنقید کی تھی, اب دوبارہ وزیر اعظم صاحب کے پاس یہ درخواست چلی گئی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ انصاف ہو پائے گا اور تنخواہوں میں جو اتنا اضافہ ہے اور جس کی جسٹیفیکیشن یہ دی گئی تھی کہ بہت سالوں سے ان کی تنخواہیں وہیں کی وہیں تھیں تو ہم بھی اس میں شامل ہیں, عام عوام بھی شامل ہے, ہماری تنخواہیں بھی نہیں بڑھی؟ دیکھیں, انتہائی شرمناک اضافہ ہے, 500% اضافہ انتہائی شرمناک ہے. ایک طرف آپ مالی مشکلات کا رونا رو رہے ہیں اور دوسری طرف جو ہے آپ اپنے آپ کو اس طرح سے اوبلائج کر رہے ہیں. ارکان سب قومی اسمبلی کی جو تنخواہ میں 146% اضافہ کیا گیا. آپ باقی طرف بھی چلے جائیں نا, کابینہ کے اخراجات جو ہے وہ 35 سے 68 کروڑ ہو گئے, تقریباً 100% اضافہ کیا ہے اس کے اندر. جو وزراء کی تنخواہیں ہیں وہ 9,60,000 روپے ہو گئی ہیں. جو ارکان اسمبلی کے جو دیگر ایکسپینڈیچر ہے جس میں ان کو جو ووچر ملتے ہیں, جہاز کے ٹکٹ ملتے ہیں, پھر ان کی ہیلتھ ایکٹیویٹیز ہیں, اس میں کچھ 125% اضافہ کیا, وہ 2 ارب سے 5 ارب کر دیا انہوں نے. اسی طرح سینٹ کے جو ہے وہ ڈبل کر دیا ہے, اسی طرح ایوان صدر نے اپنے اخراجات ڈبل کر دیے ہیں, اسی طرح پرائم منسٹر ہاؤس نے اپنے اخراجات کر دیے ہیں. اور دوسری طرف کیا ہے جی, ارکان جو تنخواہ دار طبقہ ہے اس کی تنخواہ میں کتنا اضافہ ہوا, 7%. اور جو کم از کم اجرت مقرر کی گئی ہے وہ 37,000. ابھی جو ایک رپورٹ چھپی ہے آپ اس کو دیکھیں کہ جو تنخواہ دار طبقہ ہے پاکستان کا وہ سب سے زیادہ 545 ارب ٹیکس دے رہا ہے جی. اور اس کے مقابلے میں برآمد کنندگان جو ایکسپورٹرز ہیں آپ کے, جو اوبلائج بزنس مین ہیں, وہ صرف 180 ارب روپے ٹیکس دیتے ہیں. اور تاجر جو ہے اس کے سب سے کم ٹیکس جو ہے وہ تاجر دیتے ہیں, وہ 62 ارب روپے ہے. یعنی کہ آپ جن کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں, ایک تو حکومت اپنے آپ کو اوبلائج کر رہی ہے اور دوسری طرف آپ جن بزنس مینوں کو, تاجروں کو جو ہے وہ آپ ریلیف دیتے ہیں, وہ سب سے کم ٹیکس دیتے ہیں. تو شرم آنی چاہیے اوپر سے لے کر نیچے تک سب کو. اور اس میں جو ہے وہ غریب جو ہے وہ ہمیشہ ہی پستا رہا ہے. اب اسپیکر قومی اسمبلی کہتے ہیں کہ انہوں نے تو تنخواہیں نہیں بڑھائی, انہوں نے تو یہ تو پارلیمانی جو وزارت ہے اس کی سمری پہ یہ تنخواہ بڑھی ہے. تو بھائی آپ خود وڈرا کر جائیں, آپ خود اس سے وڈرا کر جائے کہ ہم نے نہیں لینی یہ تنخواہیں. تو پرائم منسٹر کے کس فیصلے کا انتظار کر رہے ہیں کہ پرائم منسٹر جو ہے وہ آپ کو کہیں کہ ہاتھ جوڑ کے کہیں کہ آپ یہ اتنی
500% जो आपकी तनख्वाहों में इजाफा किया गया है वो आप ले लें, सिर्फ 500% बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं। आदिल साहब, वागा साहब को भी शामिल गुफ्तगू करते हैं। वागा साहब, लोग हैं, हाईली ऑब्लाइज्ड लोग जो पहले से भी ऑब्लाइज्ड थे उनको मजीद ऑब्लाइज्ड किया गया है। और आदिल साहब बात कर रहे थे कि तनख्वाहों में इजाफा हुआ है, प्राइवेट सेक्टर वहीं का वहीं खड़ा हुआ है, ये भी गवर्नमेंट सेक्टर में, वो भी बेसिक सैलरी पे ये इजाफा किया जाता है। महंगाई इतनी ज़्यादा हो गई है, लेकिन अगर हम पार्लियामेंट की बात करें, पार्लियामेंटेरियंस की बात करें, उनको इतनी इतनी मराहत मिल रही हैं, उनकी तनख्वाहों में इतना इतना इजाफा हो रहा है, यानी महंगाई सिर्फ उनके लिए है। देखिए, पाकिस्तान ने किसी हवाले से तो वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम करना है ना। गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में मैं गारंटी से कहता हूं कि आज तक जब से दुनिया कायम है, देखिए मैं कितना बड़ा क्लेम कर रहा हूं कि जब से दुनिया कायम है, कभी किसी की तनख्वाह दुनिया के किसी मुल्क में, अमेरिका, यूरोप, फ्रांस, कोई भी मुल्क हो, 2.5 लाख से 21 लाख नहीं होगी। जब ये हुई थी, जब ये प्रोसेस हो रहा था, जब नोटिफिकेशन हो रहे थे, जब वजारतों के दरमियान ये बातचीत हो रही थी, किसी को शर्म नहीं आई कि ये हम कर क्या रहे हैं। जब लोगों को पता चलेगा तो लोग हमारे बारे में क्या सोचेंगे। साहब जस्टिफिकेशन दी ना कि 9 साल से इनकी नहीं बढ़ी थी तनख्वाह। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत 1 लाख भी बढ़ाएं तो फिर भी 21 नहीं बनती। जी, बहुत गरीब लोग हैं, बाकी लोगों की तो 1 लाख बढ़ाते रहे ना। बाकी जो अवाम भूखी मर रही है, वो रिपोर्ट्स देखें जहां लोग अपने बच्चों की जिंदगियां अपने हाथों से खत्म करके खुदकुशियां कर रहे हैं। अभी मैंने चंद दिन पहले 2-3 इतनी खौफनाक और दुख भरी खबरें देखेंगे, इनको तो शर्म से डूब के मर जाना चाहिए कि हमने अवाम के लिए तो कभी कुछ किया नहीं है। हम ये नहीं सिर्फ ये अपने लिए ही कवानीन बनाते हैं। और इसके अलावा जब भी कौमी असम्बली की तनख्वाहें मेंबरान की बढ़ी है ना, तो उसमें पूरी अपोजिशन शामिल होती है हाँ मिलाने में, वो पीटीआई हो, वो नून लीग हो, वो कोई भी पार्टी हो, वहां ये सब इकट्ठे हैं तनख्वाहें बढ़ाने में, वहां कोई नहीं बोला, किसी ने इतराज नहीं किया। लेकिन दूसरी बातों में ये इतराजात कर देते हैं। भाई अवाम तो मर रही है और आप अपने अल्ले तल्ले, आपकी गाड़ियां, आपका पेट्रोल, आपकी बिजली फ्री, और आपको बाई एयर जो वॉचर्स मिलते हैं। मैं यहां आप लोगों को बताऊं कि मेंबराने असेंबली को, हर मेंबराने असेंबली को एक मुलाजम को साथ ले जाने का भी वॉचर मिलता है। इससे बड़ा जुल्म इस मुल्क पर और क्या हो सकता है। और अगर पीआईए की फ्लाइट ना हो तो वो दूसरी जो एयरलाइन है उनके वॉचर वो हासिल कर लेते हैं। आप मुझे बताएं किस तरीके से मुल्क को ये सब लोग लूट रहे हैं। और आप मासूम ये बन गए मशरकी साहब के ये फैसला वज़ीर आज़म साहब पे छोड़ते हैं, हमारा इससे कोई लेना देना नहीं है। स्पीकर साहब भी कह रहे हैं, लेकिन अंदरूनी कहानी ये कहती है कि स्पीकर कौमी असम्बली और चेयरमैन सेनेट ने अपनी अपनी तनख्वाहों में इजाफे की तजवीज़ खुद दी थी। खुद इन्होंने फैसला किया था कि हमारी नहीं बढ़ी है तो हमारी इतनी बढ़नी चाहिए। क्या कहेंगे आप? वो मुल्क जहाँ पे गरीब तबका गरीब से गरीब होता जा रहा है और सफ़ेद पोश तबका जो मीडियोकर है वो तो ख़त्म होते जा रहे हैं, यानी एक अशराफिया है और एक गरीब गुरबा है। वहाँ पे हम देख रहे हैं कि तनख्वाहों में इतना ज़्यादा इजाफा। और फिर हम ये भी बात करना चाहेंगे, ऐड ऑन करना चाहूँगी कि जो मेंबर पार्लियामेंट हैं ये ऑलरेडी, इनकी अगर हैसियत की बात करें तो ऑलरेडी इनकी हैसियत बहुत ज़्यादा होती है। ये कोई ऐसे नहीं है कि जो तनख्वाह पे बैठे हुए हैं। देखिए ख्वाजा आसिफ साहब, मुझे मजा आता कि अपना वो जो जुमला है वो यहाँ भी कह देते कि कोई शर्म होती है, कोई हया होती है। बड़ी बदकिस्मती है। मैं आपको सच बताऊं, ये वो हमाम है जिसमें सब एक जैसे नंगे होते हैं। ये वो है कि अंधा बांटे रेवड़ियां मुड़ मुड़ अपनों को दे। ये वो हालात हैं जब इनको अवाम के ऊपर रहम नहीं आता। और अभी मैं आपको बताता चलूं कि ये वजीर आजम साहब का फैसला क्या आएगा। मेरा 80% 90% ख्याल है कि अब ये होगा कि वजीर आजम साहब ने नोटिस लिया और 2 लाख से 10 लाख या 12 लाख कर दी, यानी 21 से आधी कर दी और 12 लाख रुपए पे हमें जनाब राजी करने की अब कोशिश की जाएगी। यानी ये देखिए कि बदकिस्मती ये है कि इस मुल्क के अंदर जो एलीट क्लास है वो बेरहम हो चुकी है, वो अंधी हो चुकी है अपने लोअर मिडिल क्लास या गरीब आदमी के लिए। उनको सोचने का भी वक्त नहीं, उनकी देखने की आंखें नहीं, उनको सुनने की हिम्मत नहीं। और हकीकत में आपको बताऊं, फिर हम कहते हैं कि इनकलाब कैसे आते हैं, फिर हम कहते हैं कि लोग इनके घरों में कैसे घुस जाएंगे। ये वो हालात ला रहे हैं जब लोग फाका कशी से मजबूर होकर इनके सरों पर सवार हो जाएंगे। इनको समझना चाहिए कि इस तरह की जस्टिफिकेशन 9 साल के कह रहे हैं, 9 साल से यही स्पीकर है, 9 साल से ये चेयरमैन सेनेट है, इनको चेयरमैन सेनेट बने कितना अरसा हुआ है। सो ये वो सारे सवाल हैं जो इनको खुद देखने होंगे। मैं ये समझता हूँ कि इसके ऊपर बाकायदा एक तफ्तीश होनी चाहिए, बाकायदा कानून बनना चाहिए, बाकायदा
तमाम वो लोग जो इस समरी में शामिल हैं, मैं समझता हूँ उनको बाकायदा चार्ज करना चाहिए कि आप कोई प्रिंसिपल होता है, कोई तरीका कार होता है, सो इसको किसी भी हालत में एक्सेप्ट नहीं किया जा सकता। ठीक है, वो कौन सा फार्मूला है? कोई फार्मूला अवाम को तो बताएं ना कि देखें हमारे पास ये फार्मूला है जिसमें हम फिट आते हैं। यार कमाल की बात है। मैं कहता हूँ ये 21 लाख की बजाय 21 करोड़ भी कर लेते ना, अवाम के अंदर ना तो बोलने की हिम्मत है ना अवाम ने बोलना है। हमने इसी तरह ही रहना है, जो मर्जी करें, हमें छत्तर मारें, हमारे ऊपर जुल्म करें, डंडे बरसाएं, जेलों में डाल दें, बस हमने ऐसे ही रहना है। बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा वाक़ा साहब, आप इसे पूछना चाहूँगी कि अगर हम लाख इख्तलाफात सही, अगर हम कंपेयर करें मुस्लिम लीग नून की हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पीपल्स पार्टी की हुकूमत, क्या आप कोई क्लियर डिफरेंस देख रहे हैं? मुझे याद आ रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जब हुकूमत थी तो जो अखराजात थे उनमें कमी की गई थी, बड़ा मजाक भी उड़ाया गया था। कोई डिफरेंस आप देखते हैं? देखिए फिर लोग यही कहेंगे ना कि जनाब हम किसी एक पार्टी को सपोर्ट नहीं, हम तो जनरली बात कर रहे हैं। हालांकि यकीन जाने मैं हल्फन कह रहा हूँ कि हमारी कोई पर्सनल एफिलिएशन या कोई ऐसा नहीं है कि हम किसी की जानब जो हमारे लिए मुस्लिम लीग नून, हमारे लिए एस्टैब्लिशमेंट, हमारे लिए PTI, हमारे लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मौलाना फजल, सब बहुत काबिल कदर और काबिल एहतराम है। लेकिन यकीन जाने मैं वही कहता हूँ ना, फिर रेफरेंडम करवा लें। जो हालात PTI की गवर्नमेंट में थे ना अखराजात के, वो निस्बतन बहुत कम थे। इस वक्त तो तूफान मचा हुआ है। और ये मैं नहीं कहता, आपकी बुक्स कहती हैं, आपका रिकॉर्ड कहता है। आप खुद देख लें कि कभी इस तरह अरकान असम्बली और वज़रा और मुशीरों की तनख्वाहें इधर दुगनी तिगनी चौगनी कभी जिंदगी में हुई हैं। और दूसरी जानब खजाना खाली है। फिर इसका मतलब है कि जो IMF से पैसा आता है वो फिर कहाँ जाता है? जब अवाम की हालत नहीं बदलती तो फिर सारा पैसा तो वही इधर चला जाता है। आपके सरकारी अखराजात में वज़रा की याशियाँ, वज़ीर आज़म हाउस, प्राइम मिनिस्टर हाउस, लोगों को अंदाज़ा ही नहीं है कि वज़ीर आज़म हाउस के किचन का अगर ये लोग मेन्यू देख ले तो शायद पूरी कौम पागल हो जाए कि वहाँ क्या बनता है और क्या पकता है। ये तो हम लोग तो कभी तसव्वुर भी नहीं कर सकते। हमने एक दफ़ा ये खबर दी थी वज़ीर आला हाउस, वो कोई भी वज़ीर आला हाउस हो, मैं ये मौजूदा वज़ीर आला की बात, मैं वज़ीर आला हाउस की बात कर रहा हूँ, अगर उसके अंदर जो सामान आता है, आप उसकी क्वालिटी, जब मैंने वो सारी बुक्स पढ़ी तो मैंने कहा खुदाया हम किस मुल्क में रहते हैं? लोगों के पास कपड़ा नहीं है, लोगों के पास रोटी नहीं है। एक शख्स जो है वो 199 यूनिट पे जो बिल है वो 2500 देता है, जब वो 201 यूनिट हो जाता है तो वो 9000 बिल देता है। कोई दुनिया का इकोनॉमिस्ट, कोई दुनिया का बिल बनाने वाला, कोई दुनिया का बड़े से बड़ा साइंसदान, मैं कहता हूँ उसको बुला के पूछ लें ये कौन सा फार्मूला है कि एक कोई फार्मूला नहीं है। आदिल साहब जो हैं लोग वो एक नया फार्मूला निकाल लिया। आदिल साहब, किस फार्मूले के तहत ये डिस्ट्रीब्यूशन होती है? एक जानिब हमें कहा जाता है कि खजाना खाली है, ये जो बजट बनाया गया है और ये जो एलोकेशंस हो रही हैं ये भी मांग तांग की हो रही हैं। मांग तांग के ऐसी अयाशियाँ होती हैं कि अपने लिए आप अयाशियाँ रखें और आवाम बुनियादी सहूलियात से महरूम रहे। इतनी ज़्यादा गर्मी है, लोग पंखा चलाने से भी डरते हैं कि हज़ारों हमें बिल आ जाएगा, हम कहाँ से बिल अदा करेंगे? इतनी तो हमारी सैलरी नहीं है जितने बिल आ जाते हैं। फ्री यूनिट्स के बिल जो है वो आवाम देती है ना। जी आदिल साहब। जी, मैं पहले ही 50% से ज़्यादा जो है वो ख़तरे गुर्बत से नीचे चली गई है पाकिस्तान की आवाम। और जिस किस्म के दावे किए जाते हैं कि इन्फ्लेशन जो है वो बहुत कम हो गई है, क़ुव्वत ख़रीद लोगों की अभी तक ना होने के बराबर है। सूरत हाल तेज़ी के साथ जो है वो बिगड़ती हुई दिखाई दे रही है, बेहतर नहीं हो रही। जी, अरकान असम्बली चाहे वो कोई भी हुकूमत हो, वाक़ा साहब थोड़ा सा तहरीक इंसाफ के हवाले से हो रहा था, सबसे बड़ी काबीना जो है वो तहरीक इंसाफ की हुकूमत में थी जी, जो मौजूदा हुकूमत का कंपैरिजन कर रहे हैं तो उससे भी बड़ी काबीना थी, 70 के करीब वहाँ पर लोग बैठे हुए थे। तो ये तमाम हुकूमतों का अपना अपना तरीक़ाकार है, अपने अपने तरीके से लोगों को ओबलाइज करते हैं। और ये एक मखसूस तबका है, वो चाहे वो बिजनेसमैन हो, चाहे वो ताजिर हो, अब वो हर एक ऐसा एटमॉस्फेयर पैदा कर देते हैं कि जिसकी वजह से वो हर दौर पे जो है वो ओबलाइज होते हैं और उसका नुकसान, उसकी कीमत जो है वो एक आम आदमी को, आवाम को जो है वो चुकानी पड़ती है। तो इन सियासतदानों का रवैया हमेशा से इसी तरह है, ये बात आवाम की करते हैं लेकिन फ़ायदे अपने उठाते हैं। तो इसमें जो तब्दीली होनी चाहिए, जो तब्दीली करनी चाहिए
وہ عوام آواز اٹھائے گی تو کچھ ہو سکتا ہے. اب تو اس کے پاس سکت ہی نہیں ہے کہ وہ ان کے خلاف کسی قسم کی جو ہے وہ آواز اٹھا سکے, تو بس وہ برداشت ہی کر رہے ہیں, وہ کرتے رہیں گے اسی طرح ان کی کھال اتارتی رہیں گے, اسی طرح ان سے خون نچوڑتے رہیں گے, اسی طرح ان کی ہڈیاں کو جو ہے وہ پیستے رہیں گے. عادل صاحب جب اتنی جو ترامیم کرتے ہیں تو اسمبلی میں یہ بل پاس کریں نا کہ اس سے بڑی کیبنٹ نہیں ہوگی, کوئی مشیر نہیں رکھا جائے گا اور یہ لیمٹس ہوں گی, اس طرح ہم اخراجات کریں گے. ایسا بل تو کبھی پاس نہیں ہوا, ایسا قانون تو کبھی پاس نہیں ہوا. مشرقی صاحب یہی سوال آپ کی جانب, کیوں ایسا بل پاس نہیں ہوتا, کیوں ایسی تجاویز نہیں آتی ہیں؟ ہر گورنمنٹ جو آتی ہے وہ اپنے فائدے کے لیے کام کر رہی ہوتی ہے. جویریہ, یہ تو میں سالوں سے پڑھتا ہوں کہ ہم نے کوئی قانون سازی, جو کہ قانون ساز اسمبلی کا کام ہے کہ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے اور قانون کے نفاذ کے حوالے سے عوامی فائدے کے قوانین بنائیں, کبھی نہیں بنتے. ہم تو 26ویں ترمیم بناتے ہیں کہ عدلیہ کو کیسے قابو کرنا ہے, ہم تو 22ویں ترمیم بناتے ہیں, ہم 18ویں ترمیم لاتے ہیں. ہماری سیاست دانوں کی بدقسمتی یا میں کہوں گا کہ ظلم یہ ہے کہ وہ صرف اپنی حکومت, اپنے اقتدار کو دوام دینے کے لیے, اپنی کرپشن کو لیگلائز کرنے کے لیے, اپنا جناب جتنے جرائم ہیں ان کو چھپانے کے لیے قانون سازی کرتے ہیں, اس کے حساب سے عدلیہ کو زیر نگی کرتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اگر عوام سے مخلص ہوں تو یہ عوام کے فائدے کی قانون سازی کریں, عوام کے بنیادی حقوق, روٹی کپڑا مکان کا نعرہ لگاتے ہیں, اس کی حفاظت اور اس کو پہنچانے کی قانون سازی کرے, عوام کے لیے ریلیف کی بات کرے. عوام کو نہ تو کبھی بجلی کے بلوں میں پھنسایا جاتا ہے, کبھی پیٹرول کی پرائسز کے بم گرائے جاتے ہیں, کبھی چینی کے بم گرائے جاتے ہیں. آپ دیکھیں نا چینی کا کتنا بڑا سکینڈل ہے کہ خود ہی ایکسپورٹ کرو, خود ہی امپورٹ کرو اور جواب دے دو جی کہ اس میں سے سب سے زیادہ پنجاب میں کس فیملی کی ہیں, کس حکومت کی ہیں, تو اس کے اوپر کوئی جواب نہیں دیتے. سو بدقسمتی یہ ہے کہ یہ جو اقتدار کی بندر بانٹ ہے, یہ جو ایلیٹ کلاس ہے, یہ ہر انداز سے اپنے فائدے کی قانون سازی کرتی ہے. صرف عوام کا کوئی نہیں سوچا جاتا ہے, اور جب عوام کی کوئی بات کرتا ہے تو اس کی آواز بھی دبا دی جاتی ہے, اس کے خلاف کیسز بھی بنا دیے جاتے ہیں, اس کو چینل سے آف ایئر بھی کر دیا جاتا ہے, تو اس کو عدالتوں میں بھی اس کو بینچز سے علیحدہ کر دیا جاتا ہے. کسی بھی سیکشن میں جس نے بھی عوام کے فائدے کی بات کی ہے اس کو خود اس ایلیٹ کلاس نے, سیاستدانوں نے, اس حکومتوں نے, اس تمام حکومتوں نے مل کر بالکل ایسے. مشرقی صاحب افسوس کی بات یہ ہے, ڈائلما یہ ہے کہ ہم اس ملک میں رہتے ہیں کہ کسی انسان نے بھی کوئی بڑا کام کیا کرنا ہے, پوری زندگی اس کی بنیادی ضروریات پوری کرنے میں لگ جاتی ہے. وہ یہی خواب دیکھتا ہے کہ کاش میرا اپنا گھر ہو, کاش مجھے کھانا پراپر مل جائے اور میں اپنی فیملی کی جو بنیادی ضروریات ہے وہ پوری کروں. انہیں کو پورا کرتا کرتا وہ اگلی دنیا میں پہنچ جاتا ہے. ہمیں بریک پہ جانا ہے, بریک سے واپس آئیں گے تو غزہ کی بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین. غزہ کی صورتحال پہ ہم بات کرتے ہیں, بتاتے ہیں شہادتوں کی تعداد جو ہے وہ 60,000 کے قریب ہونے والی ہے. 50,000 سے زائد بچے یا تو شہید ہو گئے ہیں یا وہ معذور ہو گئے ہیں, یتیم ہو گئے ہیں. ایسی ویڈیوز ہم دیکھتے ہیں کہ دل دہل جاتا ہے. چھوٹے بچے دلاسا دے رہے ہیں اپنے سے چھوٹے بچوں کو, اور کسی کی ٹانگ نہیں ہے, کسی کے ہاتھ نہیں ہے, کوئی زخمی ہے, ماں باپ کے بغیر تڑپ رہے ہیں, خوراک نہیں مل رہی ہے, خوراک کے بغیر اموات ہو رہی ہیں, لیکن پوری دنیا تماشائی بنی ہوئی ہے. ٹرمپ نے ایک لارا لگایا ہوا ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ جنگ بندی ہوگی. جنگ بندی اب کس طرح سے ہوگی؟ عادل صاحب, اسرائیل غزہ سے انخلا کرے گا جو کہ ممکن نہیں لگ رہا, یا حماس کو غزہ سے مکمل طور پہ ختم کیا جائے گا؟ یہی شرط ہے. دونوں میں سے کیا پورا ہوگا تو جنگ بندی ہوگی؟ دیکھیں, اس ساری صورتحال کا ذمہ دار تو حماس ہی ہے. اس نے ایک جواز پیش کیا. بدقسمتی ہے کہ ہم نے اس طرح کے بہت سارے واقعات دیکھے جس میں ہمارے مسلمان جو ہیں وہ استعمال ہوئے, اور اس کے بعد پھر اسی طرح کی 9/11 ہوا. اس کے بعد افغانستان کے اندر جو امریکہ نے کیا, عراق کے اندر جو ہے وہ کیمیکل ویپنز کا ایک ہوا کھڑا کیا گیا, اور پھر اس کے بعد عراق کی جو صورتحال بنا دی گئی. اسی طرح حماس نے ایک جواز پیدا کیا, اور جو غزہ کے اندر جو بربریت ہو رہی ہے, جس طرح سے نسل کشی ہو رہی ہے, پھر ایران کے اوپر جو ایٹمی دھماکوں, ایٹمی مواد بنانے کے الزام پر جو کوشش ہوئی تھی, وہ تو خدا کا شکر ہے کہ صورتحال جو ہے وہ سنبھل گئی, ورنہ ایران کا بھی باقی مسلم ممالک کی طرح سے حال ہونا تھا. اس میں بے حسی تو مسلم ممالک کی ہے نا. انہوں نے کبھی ایسا جو ہے رد عمل ہی نہیں دیا جس کی وجہ سے امریکہ کا یا اس کے اتحادیوں کا جو ہے وہ ہاتھ روکا جا سکے. اب
टारगेट जो सेट किया हुआ है इसराइल ने, अमेरिका ने, कि वहाँ से हमास का जो है खात्मा करना है, और फिर आप ये देखें कि वहाँ की जो फ़लस्तीन की पॉलिटिकल क़यादत है वो खुद हमास के खिलाफ है। तो अब देखते हैं किस तरह की सूरत हाल है। अब तो वहाँ बचा कुछ नहीं है। हमास जो है वो वहाँ पर क्या करेगा, किस तरह से वो सर्वाइव कर सकता है। यकीनी तौर पर जो है वो इसराइल उस वक्त तक सूरत पीछे नहीं हटेगा जब तक वो हमास को मुकम्मल तौर पर ख़त्म ना कर दे। अब मसला उन हज़ारों शोहदा का क्यों, इसमें क्या कसूर था कि एक किसी और के जो है वो हमले की बुनियाद के ऊपर जो है उनकी जो है वो कुर्बानी, शहादतें उनको देना पड़ी हैं। और ये सिलसिला तो रुकने वाला लगता नहीं है, यकीनी तौर पर रुकने वाला वाकई नहीं लगता। वाक़ई साहब, हमने देखा कि इसराइल और ईरान की जब जंग हुई और 20 दिन के दौरान इसराइली शहरियों को हमने देखा कि वो हाथ जोड़ते हुए नज़र आ रहे हैं, वो ईरानियों से माफ़ी मांगते हुए नज़र आ रहे हैं, वो इसराइल के ख़िलाफ़ हो गए। हालांकि वो बंकर्स में मौजूद थे, वो सेफ़ थे, लेकिन वही इसराइल जो बर्बरियत ढा रहा है फ़लस्तीन में और फ़लस्तीन की जो सूरत हाल है, अक़वाम आलम क्या कोई हल तलाश नहीं कर सकती? क्या इतनी बेबस नज़र आ रही है? एक मौत होती है जो अचानक आ जाए, उसमें तो इंसान को वो तकलीफ़ नहीं होती, बस मौत आई और जान चली गई। लेकिन आप तसव्वुर करें कि वो लोग जो भूख से मर रहे हैं, लम्हा बलम्हा अपने बच्चे उनके सामने हैं, ना माँ कुछ कर सक रही है और ना बाप कुछ कर सक रहा है। आप अंदाज़ा करें कि वो क्या सीन होगा। क्या यहाँ पे दुनिया की आंखें बंद हो गई हैं? वो ह्यूमन राइट्स वाले लोग कहाँ चले गए? उनको गज़ा नज़र नहीं आता। वहाँ छोटे छोटे बच्चे किस तरह भूख से, जो हम वीडियोस देख रहे हैं, मेरा ख्याल है शायद वो देखी नहीं जा सकती वो वीडियोस। किस तरह बच्चे छोटे हो गए, उनकी हड्डियां बाहर निकल गई। ओ भाई, भूख की वजह से मौत आ जाए, आप अंदाज़ा करें इससे बड़ा जुल्म कोई मुल्क किसी के ऊपर क्या कर सकता है। और फिर बात है मुस्लिम ममालिक की, सारे पिट्ठू हैं। हर मुल्क जो है वो गुलाम है अमेरिका का, वो सिर्फ अपनी हुकूमत बचाना चाहते हैं। वो कहते हैं हमें कुछ ना हो, हमारी तरफ से दूसरे को जो मर्जी होता जाए। लेकिन दुनिया का और मेरे अल्लाह का कानून है कि जिसने दूसरे मुसलमान भाई को नहीं बचाया, याद रखें आखिर बारी उसकी आएगी और वो ज़रूर भुगतेगा। ये सब लोग जो है इन्होंने अपनी आंखें बंद की हुई हैं। कबूतर अगर आंखें बंद कर ले तो बिल्ली ने उसको कभी नहीं छोड़ा। यही काम कर रहे हैं इस वक्त मुस्लिम ममालिक। अगर ये खड़े हो जाते, अपनी आवाज़ खड़ी करते, अब मजबूत होते, इसराइल को बताते, अमेरिका को बताते कि यार हमारे मुसलमान बच्चों के साथ 60,000 से ज़्यादा लोग अब वहाँ से शहीद हो गए, अब रह क्या गया है गज़ा में? गज़ा तो वैसे ही उन्होंने बर्बाद कर दिया है। अब एक ज़मीन रह गई है, थोड़े से बंजर, कोई टूटे फूटे कोई इमारतें रह गई हैं, ना वहाँ को ज़िंदगी का अस्पतालों में अटैक हो रहा है, वहाँ के शेल्टर हाउस में अटैक हो रहा है, वहाँ पे निहत्तों पे अटैक किया जा रहा है। मशरकी साहब, बर्बरियत की इंतहा ये कि अलाउ किया गया है, बल्कि हुक्म दिया गया है कि खुराक के मुतलाशी जब लाइंस में लगे हुए हैं तो आप वहाँ पे भी अटैक कर दें। बहुत जुल्म है। देखिए, बात यह है कि मैं ये समझता हूँ कि जो हम बार बार बात करते हैं, जो चवन मुसलमान ममालिक का किरदार है वो कुर्बे क़यामत से कम नहीं है। और हमने जो देखा कि मुसलमान जो है, जो हुक्मरान हैं, वो इतने बेज़मीर, उनकी आंखें इतनी अंधी हो चुकी हैं, वो इतने खौफ में मुब्तला हैं, इतनी अपनी ज़िंदगी के अयाशियों में हैं कि उनको वो लाखों गज़ा के मज़लूम नज़र नहीं आते। वहीं पर दुनिया के सारे कवानीन, चाहे वो अक़वाम मुत्तहिदा हो, चाहे वो यूरोपियन पार्लियामेंट हो, चाहे वो दुनिया की जितनी इंसानी हकूक़ी तंजीमें हों, उनके जो दोहरे मयार हैं वो हम सब ने देख लिए। उस सब की बात मैं ये कहता हूँ कि मैं सैल्यूट पेश करता हूँ उस गज़ा के मुसलमानों को जो इस जज्बे से वहाँ पे शहादतें कबूल कर रहे हैं कि वो किबला अव्वल के मुहाफिज हैं। वो किबला अव्वल के लिए यहूदी इस्तेमार और फस्तायत से लड़ रहे हैं। देखिए, उनको भी चॉइस दी जाती है कि आप चले जाओ, छोड़ के सारे सहराए सीना में चले जाओ, मिस्र की तरफ चले जाओ। वो क्यों नहीं जा रहे हैं? वो इसलिए नहीं जा रहे हैं कि वो हम सब के मुंह के ऊपर एक चपेड़ मार रहे हैं कि हम शहादतें भी कबूल कर रहे हैं, हम अल्लाह के नबी का किबला अव्वल की हिफाजत भी कर रहे हैं, हम अपने बच्चे, बूढ़े, औरतें, अपना सब कुछ कुर्बान कर चुके हैं। लेकिन अगर डटे हुए हैं तो इस सहूनियत के खिलाफ, इस ज़ायनिज़्म के खिलाफ डटे हुए हैं,
جو کہ دجالی فتنہ ہے, جو کہ یہ سب کچھ اس لیے کر رہا ہے کہ وہ گریٹر اسرائیل بنانا چاہتا ہے اور ہم اس کے درمیان رکاوٹ ہیں. آج پوری دنیا کے مسلمانوں کے منہ پر میں سمجھتا ہوں اگر کوئی بہادری دکھا رہا ہے تو وہ صرف غزہ کے مسلمان, اور کوئی بزدلی دکھا رہا ہے تو یہ 54 ممالک کے تمام حکمران ہیں. اور یہ وہ جنگ ہے جو میں سمجھتا شاید دنیا میں تو یہ ہار جائیں, قیامت کے دن دیکھیے گا کہ یہ سب سے بڑے مرتبے پر فائز ہوں گے. یہ تو سب سے بڑے مرتبے پر فائز ہوں گے, لیکن ہم بحیثیت مسلم پتہ نہیں اللہ کے سامنے کیا, اللہ کو کیا منہ دکھائیں گے اور کس طرح سے روبرو پیش ہوں گے جب ہم سے سوال کیا جائے گا. عادل صاحب, پاکستان کی اگر ہم بات کریں تو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی صدارت اس منتھ کے لیے پاکستان کو ملی ہے. فلسطین کے حوالے سے کوئی خاطر خواہ پاکستان کردار ادا کر سکتا ہے؟ دیکھیں, پاکستان سفارتی سطح پہ آواز اٹھا سکتا ہے. سلامتی کونسل میں قرارداد آئے گی تو کیا ہوگا اس کا نتیجہ؟ جیسے پہلے ہم نے دیکھا امریکہ نے ویٹو کر دیا, اب پھر اگر کوئی قرارداد آئے گی پھر ویٹو ہو جائے گی. یہاں پر طاقت کا توازن ہی جو ہے وہ برابر نہیں ہے. 5 ملک ہیں جن کے پاس اختیار ہے کہ وہ جو جس کو چاہے ویٹو کر دیں. تو ایسے جو نظام جسے کہتے ہیں کہ توازن کا نظام نہیں ہے, پوری دنیا کا جو ورلڈ آرڈر ہے وہ اس کا شرازہ, اس میں جو یہ عالمی ادارے ان کا کوئی کردار نہیں رہ گیا. اب یہ سارا سسٹم جو ہے وہ تبدیل ہونے کی ضرورت ہے. جب تک طاقت کا توازن نہیں ہوگا اس وقت تک پوری دنیا کے اندر کہیں انصاف نہیں ہوگا. امریکہ بہادر جو ہے اس کے پاس طاقت ہے, وہ پوری دنیا کو اپنے طریقے سے ہانک رہا ہے, اپنی مرضی کے فیصلے کرا رہا ہے. جس ملک کے پیچھے کھڑا ہو جاتا ہے اس سے حملہ کروا دیتا ہے اور پھر بعد میں خود ہی چودھری بن کے جو ہے وہ صلح کرا دیتا ہے. یہ اس طرح کے کردار سے پوری دنیا میں امن جو ہے وہ ناممکن ہے. بالکل ایسی ہے. واقعہ صاحب, کوئی کردار میرے لیے حیرانگی کی بات, ٹرمپ کوئی کردار ادا کر سکتا ہے اور طاقت کا توازن کس طرح سے بیلنس ہوگا؟ دیکھیے, ایک تو یہ جو اقوام متحدہ کی صدارت ہے نا, یہ ہمیں ایک سیریمونیل سی بات ہے جو باری باری دیتے ہیں مختلف ممالک کو. کیا کر لے گا پاکستان وہاں پہ؟ بھائی وہی 5-6 ممالک ہیں جن کی وہاں بات مانی جائے گی. ہم اب کچھ نہیں کر رہے, کوئی اور مسلم ملک کر نہیں رہا ہاتھوں سے. ہم صرف نا وہ کہتے ہیں نا جو ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے وہ یہ ہے دل میں برا جاننا. بس ہم دل میں برا جان رہے ہیں, ادروائز ہم عملی طور پر کچھ نہیں کر رہے. جبکہ ہمیں عملی طور پر کچھ کرنے کی ضرورت ہے. اور ٹرمپ نے کچھ نہیں کرنا, وہ کیوں کرے گا؟ وہ اسرائیل کے ساتھ ہے, اس نے وہی شرائط رکھنی ہے, وہ اسرائیل کے ساتھ ہے. مسلم ممالک آنکھیں بند کر کے بیٹھے ہیں. مشرقی صاحب, ٹائم کی شارٹیج ہے, آپ سے آپ کا پوائنٹ لینا چاہوں گی. ایک تو سلامتی کونسل کی اقوام متحدہ میں پاکستان کی صدارت, کوئی رول پلے کر پائے گا پاکستان؟ اور دوسرا یہ کہ جو مسلم ممالک ہیں کب جاگیں گے آخر؟ دیکھیے, بڑی سیریمونیل سی ہوتی ہے یہ سلامتی کونسل کی صدارت. پاکستان ویٹو امریکہ اور ساروں کے ہوتے ہوئے کوئی کردار ادا نہیں کر سکتا. اور دوسری بات میں سمجھتا ہوں کہ اب دنیا میں طاقت کا توازن جو ہے وہ بدلتا ہوا نظر آئے گا. چائنا اور رشیا کی شکل میں بارہ دنیا میں اکیلی سپر پاور امریکہ نہیں رہ گئی. مسلمان ممالک کو اپنی ترجیحات اور صحیح بلاک کا فیصلہ کرنا ہوگا. اور بالکل ایسے ہی ہے, مسلمان ممالک کو اپنی ترجیحات کا فیصلہ کرنا ہوگا اور مسلمان ممالک کو اپنی آنکھیں کھولنی ہوں گی اور فلسطین کے مسلمان بہن بھائیوں کی مدد کرنے کے لیے عملی طور پہ کوئی کردار ادا کرنا ہوگا. ناظرین, پروگرام سے اجازت دیجیے, انشاءاللہ آپ سے اگلے ہفتے ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.